अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं खुर्रम इकबाल अपनी नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि पंजाब के अंदर सैलाब की तबाहकारियाँ जारी हैं, देहात के देहात डूबे पड़े हैं। लोग बेसुर समानी के आलम में खुले आसमान तले पड़े हुए हैं। उनका घर बार, माल मवेशी, उनकी फसलें, ज़रई अराज़ी सब कुछ पानी के अंदर तबाह हो गया है। और कई देहात का राब्ता जो है वो एक दूसरे से कटा हुआ है। उसकी वजह ये है कि जो पानी है उसने सड़कों को मुकम्मल तोड़ फोड़ दिया है। तो आने जाने में भी काफ़ी मुश्किलात वहाँ पर दरपेश आ रही हैं। साहिवाल का वाक़या मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। वहाँ पर एक अफ़सोसनाक वाक़या हुआ है और उस वाक़ये का अफ़सोसनाक पहलू एक ये भी है कि हम एक हजूम हैं, हम तमाशाई हैं, जो कि सामने सब कुछ होते हुए भी खामोशी के साथ खड़े रहते हैं, या फिर फ़िक्रे कसते हैं, या फिर मज़ाक उड़ाते हैं। लेकिन हम जो इंसान डूब रहा है या मर रहा है उसको हम बचाते नहीं हैं। तो साहिवाल का एक गाँव है, वहाँ पर शगाफ पड़ा हुआ था, जो कि पानी की वजह से पड़ जाता है। तो उस शगाफ ने 2 जानें ले ली। किस तरह ली, उसकी वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और आप देखें कि किस तरह से लोग जो है वो लापरवाही में आकर अपनी जान तक गँवा बैठते हैं, और बाकी जो माशरा है हमारा, वो किस कदर गैर संजीदा है कि वो फ़ौरी तौर पर कोई मदद नहीं कर पाता। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुज़ारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो वीडियो शुरू करता हूँ और आपको ये बता दूँ कि साहिवाल का इलाका है चीचा वतनी, कमालिया रोड। वहाँ पर खान दा चक एक जगह है, जहाँ पर जो सैलाबी पानी था, उसने वहाँ पर एक बहुत बड़ा शगाफ डाला हुआ था। तो लोग काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर जमा थे, क्योंकि उन्होंने रोड अपना वो सड़क जो है वो वहाँ से गुजर कर दूसरी जगह जाना था। देहात के देहात कटे हुए हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो इसी दौरान जो है एक तालिब इल्म जो है वो इस साइड से पानी के अंदर छलांग लगाता है, एक तालिब इल्म दूसरी साइड से पानी के अंदर छलांग लगाता है। अब वो ये कर रहे हैं दोनों कि हम जो है वो पैदल गुजर जाएंगे, हालांकि उस एरिया के अंदर जो रेस्क्यू की टीमें हैं वो भी कश्ती में घूम रही हैं। वो उस सूरत में कि कोई इमरजेंसी अगर होती है तो फौरी तौर पर जो है वो लोगों को इस तरफ से उस तरफ पहुंचा सकें। लेकिन वो दोनों नौजवान जो हैं, उनके अंदर पता नहीं क्या पहलवानी करने की सूझी थी कि उन्होंने जो है वो फौरी तौर पर छलांगे लगाई। अच्छा, छलांगे लगाने के बाद उनमें से एक नौजवान जो है वो दूसरे का बाजू पकड़ लेता है। अब बाजू पकड़ के जो रोड की जगह है, जो जितने एरिया में रोड टूटा हुआ था, यानी जिसके ऊपर रोड है, वहां पर जो पानी है वो थोड़ा सा कम है। आप वीडियो भी देख सकते हैं। अब वो कम पानी जो है वहां तक तो ठीक है, लेकिन वो एक नौजवान जो है उसका बाजू पकड़ के घसीटता घसीटता उसको उस सड़क की हदूद से जो है वो उसको दूसरी साइड पे ले जाता है, खुले एरिया के अंदर। अब लोगों का हजूम जो है वो दोनों साइड पे खड़ा है, दूसरी तरफ भी है, वो इस तरफ भी है। और लोग जो हैं वो फिक्रे भी कस रहे हैं, गालम गलोच भी कर रहे हैं, और पता नहीं हंस भी रहे हैं, और अजीब किस्म की सूरत हाल बनी हुई है। अब वो जो दोनों नौजवान हैं वो देखते ही देखते वो गहरी साइड पे चले गए। असल में उनमें से एक का जो है वो पाँव स्लिप हुआ, तो स्लिप होने के बाद वो दूसरे की बाजू ही नहीं छोड़ रहा। उसने बाजू उसका पकड़ा हुआ है, तो इस वजह से वो दोनों के दोनों जो है वो गहरे पानी की तरफ चले गए। अब वो शायद वहाँ पर जो है वो मैदान है, या वो कोई ज़रई अराज़ी है, काफ़ी ज़्यादा गहरी जगह थी कि वो एकदम से जो है वो गोते खाना शुरू हो जाते हैं। लोग जो साइडों पे खड़े हैं वो भी चीखो-पुकार करते हैं कि वो जी डूब रहे हैं, रेस्क्यू वालों को बुलाओ। रेस्क्यू की टीमें कहाँ से पहुँचती है एकदम से अचानक। अब आनन-फानन जो है वो दोनों नौजवान गहरे पानी में जाते हैं और देखते ही देखते गायब हो जाते हैं। अब वहाँ पे लोग खड़े हुए हैं, तमाशा देख रहे हैं, किसी ने कोई कोशिश नहीं की कि किसी तरीके से उन दोनों को जो है वो बचाया जा सके। इवन कि वो थोड़ा-सा किनारे के ऊपर भी मौजूद है, तो वहाँ से जो है कोई रस्सी फेंक कर, या कोई अच्छा तैराक जो है, अक्सर देहात के अंदर जो है मकामी गोताखोर भी होते हैं, कोई ऐसा होता जो उनको जाकर नौजवानों को, दोनों तालिबे इल्मों को वहाँ से बचा लेता। लेकिन उस पूरे हजूम के सामने वो दोनों नौजवान पानी के अंदर डूब गए। अब वहाँ पर जो मौजूद रेस्क्यू की टीमें हैं, बाद में वो पहुंची, उन्होंने फिर फौरी बाद ही आ गई। उन्होंने जो है वो कश्ती में पूरे एरिया को सर्च करना शुरू किया, काफ़ी तको-दो की, डंडे भी मारे उन्होंने पानी के अंदर, लेकिन काफ़ी गहरा पानी था, तो वो वहाँ से दोनों नहीं मिल सके। तो अब वो जो वीडियो बना रहा है एक आदमी, वो ये बताता है कि यहाँ पर इन दोनों नौजवान जो हैं वो डूब चुके हैं, और इनकी लाशें जो हैं वो अल्लाह करे अब मिल जाए। तो जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस वक़्त तक ऐसी इत्तला नहीं आई थी, मेरे ख़्याल में शायद मिल गई होगी उन दोनों की लाशें जो हैं। लेकिन जो रेस्क्यू का एक एहलकार था वहाँ पर, उसको मैं सुन रहा था, तो वो ये कहता है कि बेसिकली ये रास्ता जो है, पानी के बहाव की वजह से कटाव पैदा हुआ, तो उसके बाद यहाँ शगाफ पड़ गया,
اور سڑک جو ہے وہ ٹوٹ گئی۔ تو ہم نے یہاں پر جو ہے وہ لوگوں کو جو دیہات تھے آس پاس کے، ان کو ہم نے بتایا ہوا تھا کہ یہاں پر جو ہے وہ گزرگاہ نہیں ہے، تو اگر آپ نے کوئی ایمرجنسی ہو تو ہمیں بتا دیں تاکہ ہم کشتی سے جو ہے وہ آپ کو اس کنارے سے دوسرے کنارے پر لے جائیں۔ اور زیادہ بھی نہیں ہے، تھوڑا سا گیپ ہے، زیادہ نہیں ہے۔ تو وہ یہ کہتا ہے کہ ہم نے یہ لوگوں کو یہاں پر اناؤنس کیا ہوا تھا پورے دیہات جو ہیں آس پاس کے، کہ آپ نے اگر کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں دوسری طرف جانا ہے یا ادھر آنا ہے تو آپ ہمیں بتائیں، ہم کشتی کے ذریعے آپ کو آگے پیچھے وہاں سے لے کے چلے جائیں گے۔ لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ بدقسمتی ایسی ہے کہ تھوڑا سا پانی کم ہوا تو جو رکشے والے ہیں، جو عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ دیہات کے اندر رکشے چلتے ہیں، تو انہوں نے جو رکشے، چنچی رکشے اور دوسرے رکشے والے ہیں، انہوں نے یہ گاؤں کے اندر افواہ پھیلا دی ایک دم سے کہ جی پانی اتر گیا اور اب وہ جو رستہ ہے وہ کھل گیا اور آپ لوگ جو ہے وہاں سے گزر سکتے ہیں، رکشے بھی گزار سکتے ہیں۔ تو اس وجہ سے لوگوں کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ، کیونکہ پھنسے ہوئے تھے لوگ، اتنا سیلاب تھا، اتنا پانی تھا، تو کتنے دن سے لوگ اپنے اپنے جہاں جہاں موجود تھے وہیں پر پھنس کے رہ گئے۔ تو جب بھی یہ اطلاع ملی تو لوگوں کا ہجوم جو ہے وہ اپنی منزل پر جانے کے لیے وہاں پر پہنچا۔ تو اس طرح یہ کالج کے نوجوان بھی تھے دونوں، اور یہ اس طرح سے ڈوب گئے۔ اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ بیسیکلی کہ ایک طالب علم تھا جس کا نام تھا محمد مزمل، اس کا پاؤں پھسلا تو دوسرے نے اسے بچانے کے لیے چھلانگ لگا دی۔ پانی کا بہاؤ ہونے کی وجہ سے دونوں نوجوان ڈوب گئے اور امدادی سرگرمیاں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کی گئی۔ پانی کا بہاؤ بیسیکلی نہیں تھا، اصل میں وجوہات یہ ہے کہ وہ ایک نے جس نے بازو پکڑا ہوا تھا، وہ بازو پکڑتا پکڑتا دوسرے کو گھسیٹتا ہوا اس طرف لے گیا جہاں پر پانی زیادہ تھا، پاؤں اس کا سلپ ہوا۔ لیکن ہم بات جو کر رہے ہیں وہ بات بیسیکلی یہ کر رہے ہیں کہ آخر ایسی بھی کیا قیامت آن پڑی تھی کہ آپ جب کشتی موجود ہے اس کو چھوڑ کر آپ جو ہے وہ ڈائریکٹ پانی کے اندر کود گئے، اور دونوں کودے اور دونوں جو ہے وہ عبور کرنے لگے۔ جب وہاں پر ریسکیو کی ٹیمیں موجود ہیں تو آپ وہاں پر ان کے ساتھ چلے جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے ان کے گھر والوں کو صبر دے۔ ایسے نوجوان جو ہیں وہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں اور پھر ان کی جان چلی جاتی ہے، پیچھے ساری عمر کا رونا جو ہے وہ گھر والوں کے لیے ہوتا ہے۔ تو یہ تھا معاملہ، آپ سے ڈسکس کرنا تھا۔ سوچا سیلاب کی صورتحال چل رہی ہے تو اس حوالے سے میری نظر گزری اس خبر کے اوپر، تو میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر لوں۔ دوسرا تھوڑی اویئرنیس بھی ہو جاتی ہے۔ پھیلایا کریں اس پیغام کو کہ لوگ جو ہیں وہ کم سے کم پانی جب ایسے آیا ہو تو اس کے قریب مت جایا کریں۔ وہ منڈی میں ایک نوجوان ٹک ٹاکر جو ہے وہ بھی بیچارہ اسی طرح ویڈیو بناتے ہوئے پانی کے اندر گر گیا اور پھر وہ بھی جاں بحق ہو گیا۔ تو یہ تو صورتحال ہے ہماری کہ اتنا پانی ہے کہ دیکھ کر خوف آتا ہے۔ دریا سمجھ لیں آپ کے ایک دریا کے بعد بھی دریا ہے، جو دیہاتوں کے اندر پانی آیا وہ بھی بیسیکلی دریا ہی ہے، کئی کئی فٹ پانی کھڑا ہوا ہے، اور ابھی تک دریائے ستلج کا ایریا جو ہے وہ تو ابھی تک وہاں پر بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے، کیونکہ آج بھی بھارت کی جانب سے آگاہ کیا گیا، جو بھارتیہ کمیشن ہے اسلام آباد میں ہمارے یہاں پر، اس نے جو ہے وزارت آبی وسائل کو آگاہ کیا، جس کے بعد وزارت آبی وسائل نے ایک الرٹ جاری کیا کہ دریائے ستلج میں ہریکے کے مقام پر اور فیروز پور کے مقام پر جو ہے وہ اونچے درجے کا سیلاب ہو سکتا ہے، اور پھر ہم نے دیکھا کہ ہوا بھی، کیونکہ وہاں پر پانی بہت زیادہ جمع ہوا ہے۔ بھارت کے اندر ہماچل پردیش میں اور مقبوضہ کشمیر کے اندر بہت بارشیں ہوئی ہیں اور ابھی تک ہو رہی ہیں، تو وہاں پر ڈیموں کے اندر بہت زیادہ پانی ہے، تو وہ پھر پانی روز ریلیز کرتے ہیں، تو اس سے پھر جو ہے وہ پاکستان کو آگاہ بھی کر دیتے ہیں۔ تو اپنی ویڈیو کا اختتام کروں گا، امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آپ سے دوبارہ نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔